Ver muchos las. وہ پتھر بھی سامنے کریں. اس پر ڈیپینڈ ہوتا ہے. اچھا یہ آپ لوگ کہاں سے نکالتا ہے؟ یہ مائننگ ایریا ہے جہاں سے نکلتا ہے؟ ہاں اچھا اچھا یہ زمرود ہے. تو ایک دوست نے دوسری دوست کو یہ ٹیکنیک نہیں بتائی. پچھے لگا ہے اس میں. یہ آپ لے کے آتا ہے پتھر ہاں مائننگ سے. بھی ہے نا روبی. اچھا اس کو روبی بھی بولتے ہیں روبی ہے نا. اور یاقوت بھی بولتے ہیں. دکھاؤ میرا بکنگ کروانے کو. آ جائیں آپ آ جائیں آ جائیں. وہاں کہاں دیکھ لو. یہ لکڑی کی سیڑھیاں کم و بیش 600 سال پہلے یہ 900 سال لکھا ہوا. 900 سال پہلے یہ 300 سال. ارے آپ کو یہ اتارنا ہے. ہاں چشمہ اتار دو آرام سے. یہ سپورٹ جانے بھی بائک اور بیٹھے سب کچھ جگہ ملے گی. وہ چاچا کو پتا تھا وہ تھوڑی مجھے چھوڑنے والا تھا کہ بغیر ٹکٹ کے میں ہوتا. بھائی مجھے واپس کرنے والا تھا وہاں سے. نہیں آپ نے فالوز کی اچھی بات مجھے بہت زیادہ اچھا لگا. شکریہ You will guide us.
पर बातें करते हैं, 2 मिनट के लिए आप सारे मेहमानों से तवज्जो फरमाएंगे। शुक्रिया। मेरा नाम कासिम है, मैं इस किले का गाइड हूँ। जितने भी हमारे मोअज़्ज़ज़ मेहमान आते हैं, टूर कराने से पहले लाजमी है थोड़ा सा किले की इंट्रोडक्शन कराते हैं, उसके बाद आराम से आप मेहमानों को रूम बाय रूम टूर की तरफ लेके जाएंगे। प्लीज़ एक हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करने जा रहा हूँ, समझ लेना मैं हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करने जा रहा हूँ। जितने भी हमारे यहाँ पे मोअज़्ज़ज़ मेहमान आते हैं, हम सारे मोअज़्ज़ज़ मेहमानों को कंबाइंड टूर देते हैं। बहुत सारे हमारे फैमिलीज आके हमारे ऊपर कंप्लेंट भी करते हैं, यार हम फैमिली वाले हमें लेके जाए। अगर खुद एक दफ़ा सोचा जाए तो दुनिया में कोई ऐसा इंसान नहीं मिलेगा जिसका कोई फैमिली ना हो। हम अपनी फैमिलीज के रिस्पेक्ट करना हमें अच्छी तरीके से आते हैं, तो प्लीज़ हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करना, अपना सेल फोन इन फैमिलीज की तरफ ले जाने से गुरेज कीजिएगा। जैसे आपकी दिल चाहे वैसे आप फोटोग्राफी कर ले, तो समझ लेना प्लीज़ ये हमारी छोटी सी गलती इन फैमिलीज के लिए बड़ा रुकावट भी पैदा कर सकती है। तो प्लीज़ आपको किसी को फोटोग्राफी करना है ना, किसी रूम में एक्स्ट्रा बैठ के भी फोटोग्राफी कर, कोई 8300 फीट की बुलंदी पर मौजूद है। अंकरीबन आप कोई 2500 मीटर तक पहुंच चुके हैं। आप किला बल्तित में है, पाकिस्तान के शुमाली इलाका जिन्हें आजकल हम गिलगित बल्तिस्तान कहलाते हैं। कदीम ज़माने में से गिलगित बल्तिस्तान में छोटे छोटे खुद मुख्तार रियासतें पाई जाती थी, जिनमें से हुंज़ा एक अलग रियासत रहा। हुंज़ा की बात करते हैं, ये गिलगित के आसपास से शुरू होकर बिल्कुल आगे खुंजराब पास तक जाते इस छोटी सी वैली को हुंज़ा कहते हैं। जो हुंज़ा के पर हुक्मरानी करते थे, हुंज़ा के रहने वाले लोग हम इन्हें मीरान हुंज़ा के नाम से जानते हैं। मीर एक फ़ारसी लफ्ज़, मीर का जो मतलब होता है वो राजा। ज़्यादातर जो रियासत होते थे वो अपनी हिफाजत या अपने रहन सहन के लिए ऐसे छोटे छोटे किले तामीर करते थे। पर हुंज़ा में जो हुक्मरान थे, इन्होंने दो पहले किला आलतित के 100-200 साल बाद आके किला बल्तित रहना शुरू किए थे। किला आलतित जो है वो कोई 1000 साल पुराना किला है, और जिस किले में हम मौजूद हैं किला बल्तित कहते हैं। किला बल्तित 800 साल एक ही टाइम में एक किला बल्तित तामीर भी नहीं हो चुका है। इन 800 साल में इस किले से काफ़ी हुक्मरान गुजर चुके हैं, तो उन लोगों ने इस दौर के मुताबिक या अपने टेस्ट के मुताबिक इस किले में एडिशंस करते गए। ये किला 1945 तक मीरान हुंज़ा के ज़ेर इस्तेमाल रहा। 1945 में मीर मोहम्मद जमाल खान ने इस किले को छोड़ के यहाँ से एक नया महल चले गए थे जो करीमाबाद में है। आयश कलीम की फैमिली उसी महल में रहते हैं। 1945 से लेकर 1990 तक यह किला बिल्कुल खाली रहा। 45 साल के लिए किले की कोई मुमकिन देखभाल न होने की वजह से रोज़ बरोज़ बिगड़ती जा रही थी। तभी किले को सीरियसली आगा खान कल्चर सर्विस पाकिस्तान की तरफ से सीरियसली लिया गया था। आप में से कोई लाहौर से ताल्लुक़ रखते हैं तो करंटली यही इदारा लाहौर शाही हमाम के ऊपर काम कर रहा है। लाहौर में बादशाही मस्जिद को जिंदा रखे हुए, गिलगित बल्तिस्तान में 4 किले, आलतित फोर्ट, बल्तित फोर्ट, शिगर फोर्ट, कतल फोर्ट। तो ये किला मीर हुंज़ा के मलकियत होने के नाते अभी हमारे पास मौजूद है। जो मीर हुंज़ा जो है मीर गज़नफ़र अली खान है, जो गिलगित बल्तिस्तान का एक्स गवर्नर भी रह चुका है। उनकी फैमिली ने अपने मलकियत पब्लिक के नाम पे डोनेट कर चुके हैं। ये किला पब्लिक प्रॉपर्टी है। 6 साल इस किले की रेनोवेशन मुकम्मल होने के बाद इस किले की ओपनिंग के लिए उस दौर का जो हमारा प्रेसिडेंट था हिज एक्सलेंसी फारूक अहमद खान लगारी आके इस किले की ओपनिंग कर चुके हैं। और इस किले को जिंदा रखने के लिए हमारे पास कोई दूसरा रास्ता न होने की वजह से हम अपने मेहमानों से एंट्री टिकट फीस की शक्ल में कुछ कंट्रीब्यूशन कराते हैं। ये टिकट इस किले की वाहिद ज़रिया है इस किले को फर्दर फ्यूचर तक जिंदा रखने के लिए। अब सारे मौजूद मेहमानों की वंस अगेन किला बल्तित आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक्स फॉर योर बिग कंट्रीब्यूशन। और मुझे सुनने के लिए आप मेहमानों के बहुत बहुत मेहमानों को भी रिसीव करते थे। मेहमान यहाँ के लोगों से टैक्स भी वसूल करते थे। एक टैक्स गंदम अनाज की शक्ल में। ये कुछ पैमाने हैं यहाँ के लोगों से तोड़ के जो लिया करते थे ज़मीन के लिहाज से, किलो, आधा किलो, 5 किलो। ये पैमानों की आप थोड़ा तफसील बताइए। बिल्कुल सर, पैमाने कुछ इस टाइप के होते थे कि ज़मीन को देख के एक पैमाने बनाते थे कि आपके पास इतना ज़मीन है, आप प्रिंस ऑफ हुंज़ा को इतना टैक्स पे कर लोगे। फॉर एग्जाम्पल अगर किसी के पास 1 कनाल की ज़मीन हो वो 1 kg में पे करते थे। अगर किसी के पास 5 कनाल वो 5 kg के लिहाज से पे करते थे। ये ज़मीन के लिहाज से बने हुए पैमाने हैं। एक डेगची है, हांडी वगैरह पकाने के लिए जीन रखे हुए। पुराने ज़माने में मुकामी जो लोग होते थे वो घोड़े इस्तेमाल करते थे। तीर कमान हुंज़ा का कदीम हथियार है जो अपनी हिफाजत या शिकार के इस्तेमाल करते थे। अब हम आगे बढ़ने जा रहे हैं तो प्लीज़ अपने सरों का खास एहतियात कीजिएगा। दरवाजे छोटे हैं।
زیادہ نظر انداز کرتے ہیں یار ہم فیملی والے سب وزٹ کرتے ہیں انہیں بھی ہم اپنا فیملی سمجھتے ہیں. آپ کو لباس نظر آتے ہیں یہ پرنس آف حمزہ کے ہیں انہیں چائنا سے چائنا کے ساتھ ہمارا اچھے تعلقات ہیں. اس کا کوئی 400 سال پرانے ہمارے ساتھ ریلیشن ہے چائنا کے ساتھ. یہ گفٹ کو دیے تھے درمیان میں جو رکھے ہوئے یہ حنزہ کے مقامی خواتین کے ہیں. پرانے زمانے میں حنزہ کے جو خواتین ہوتے تھے وہ اس ٹائپ کے لباس استعمال کرتے تھے اور لاسٹ میں جو رکھے ہوئے وہ مرد حضرات کچھ اسی ٹائپ کے لباس یوز کر لیتے تھے. پلیز اپنے سروں کا خاص احتیاط کیجیے گا. اس قلعے کے سارے دروازوں میں اب سب سے چھوٹے دروازہ کراس کرنے جا رہے ہیں اور جس کمرے جا رہے ہیں وہ پرنس آف حمزہ کے پارلیمنٹ ہاؤس جا رہے ہیں. ٹیکس والا مٹی کی بنی ہوئی ہے اور یہ پیمانے نہیں مٹی کی نہیں سب یہ وہ یہاں پہ یہ نہیں کیا وہ برتن نہیں وہ اسٹون یہ برتن ہے وہ اسٹون کے پتھر کے پیمانے کو واش کرنے کے لیے چھوٹے سے ڈسٹرکٹ سے 10 سے 15,000 کے اوپر آبادی ہوتا ہے. ابھی بھی اتنے زیادہ نہیں, ہم نے 1,20,000 تک آبادی ہے تو شاید اس لحاظ سے دیکھیں تو یہ لگتا ہوگا جیسے میں نے تاج محل کھڑا کر کے رکھا گیا. تو اس لحاظ سے یہ آبادی کے لحاظ سے یہاں پہ تعمیر بنتا ہے ایوان مجلس شورا جہاں پہ پرنس اپنے وزیروں کے ساتھ آتے تھے. پرنس حمزہ کو کیا پتا تھا بیچارہ کو پارلیمنٹ کیا ہوتا ہے, اسمبلی ہال کیا ہوتا ہے. وہ اپنے لحاظ سے کمرے کا نام لیتے. جب یہ نام لیتے نا ایوان مجلس شورا بہت سارے ہمارے یونیورسٹی لیول کے بچے آ کے دوبارہ تھے یہ کیا ہوتا ہے وہی مجبوراً ہمیں بھی پارلیمنٹ کی طرف لے کے جانا پڑتا ہے. یہ پارلیمنٹ کہہ کر یہاں پہ پرنس آف حمزہ ہمارے خوبصورت کلچر ہے. 80 سے 95% جو لوگ ہیں وہ اپنے گھروں میں فرنیچر استعمال نہیں کرتے. ہم لوگ نیچے رہتے ہیں, میٹرس بچھاتے ہیں, کشنز لگاتے ہیں. شروع سے ہمارے کلچر کا حصہ رہا ہے. تو پرنس آف حمزہ پہ بالکل ان کے ساتھ گیدرنگ میں رہتے تھے. آگ کے قریب رہنا زیادہ پسند کرتے تھے. بالکل درمیان میں آگ لگاتے تھے اور دونوں سائڈوں پہ اس سائڈ پہ یا اس سائڈ پہ پرنس آف حمزہ رہتے تھے. آج بھی درمیان کا پورشن فائر پلیس ان کے دونوں سائڈ جو ہوتے ہیں ہمارے حمزہ میں ہیڈ آف فیملی یوز کرتے ہیں. ایک خوبصورت سا کارپیٹ جو ہے یہ 150 سال پرانا کارپیٹ ہے. انہیں چائنا سے گفٹ دیا گیا تھا. ہینڈ میڈ کارپیٹ ہے. ٹیبل کی جگہ پہ استعمال کرتے تھے. یہاں سے برتن رکھنے کے لیے برتن سرو کرتے تھے. وہ بائی کے ساتھ زمین کے اندر میں سے ایک لائٹ نظر آتے. بہت سارے لوگ ڈائریکٹلی آگے کہتے ہیں آؤ تندور رکھے ہوئے. نہیں, پارلیمنٹ میں تھوڑی تندور ہوتی ہے. یہ پرانے زمانے کا تجوری رہا ہے جہاں پہ راجہ اپنا قیمتی زیورات چھپا کر رکھتے تھے. اور سامنے کچھ اسٹوری سے آ جائے گی اوپر جائیے جی وہی جگہ جتوں گیا اس کے بعد سارے کا بندوبست لیکن کرکٹ وہ مقابلہ تنگاشے میں ہوئے What was that? یہ باورچی خانہ یہ پہنچ گئے ہم شاہی بت یہ پہنچ گئے مختلف برتن ہیں پرانا باورچی خانہ. یہ شاہی باورچی خانہ ہے. یہ سارے جو ہیں وہ اسٹون کے سارے بنے ہوئے کے برتن ہیں. ان میں 3 جو لائن میں چمچے ڈسپلے میں رکھے ہوئے یہ اسٹون کی دیگچیاں ہیں. گول سا جو رکھا گیا ہے یہ توا چپاتیز کے لیے, ان کے ساتھ گندم مسالہ پیسنے کے لیے. یہ حلوہ کدو ہے, یہ ریل ہے. ان کو خشک کر کے پانی رکھنے کے لیے, لسی رکھنے کے لیے, پانی لانے کے لیے استعمال کرتے تھے. یہ لکڑی کا جو ڈبہ ہے اس میں لسی بناتے تھے. یہ کھال ہے, ایک عام بکری کا کھال ہے میرے خیال سے پنجاب سائڈ پہ مشکیزہ جن میں پانی رکھنے کے لیے استعمال یا لانے کے لیے استعمال کرتے تھے. کچھ چمچے ہیں اسپیشلی سوپ یا خوبانے کے جوس پہ نکلے. اور سامنے چھوٹے سے بچے کے سامنے نیچے بالکل ایک لکڑی کا ڈبہ رکھا ہوا ہے. یہ چوہا دانی ہے, کڑکی یہ یاد ہو چکا ہے. بہت سارے لوگ آ کے رات کو زیادہ تر دیے جلاتے تھے, دن کو اسی طریقے سے روشنی کا نظام رکھتے ہیں. اور سیکنڈ فار دا وینٹیلیشن کے لحاظ سے اوپن فائر ہونے کے ناطے یہاں پہ موسم کو زیادہ گرمی ہو, برفباری
وہ یہاں سے آگے چلے جاتے قلعہ ٹور ختم نہیں ہو چکا ہے آدھا باقی ہے کہ پرائیویٹ روڈ ہے کیا آپ کیا کہہ رہے ہیں میں آتا ہوں یہ ہو جائے نا